फरवरी 2022 में, आज से 1 साल पहले, पाकिस्तान की इकोनॉमी के ऊपर वो कमेंट करते हैं, समरी बनाते हैं, एग्जेक्टिव समरी। वो क्या कहता है? 4 चीजें कहता है पाकिस्तान की। 1 साल पहले, हमारी हुकूमत गिराने से 1.5 महीना पहले, वो कहता है कि पाकिस्तान की इकोनॉमी वाज ग्रोइंग फास्ट, तेजी से हमारी दौलत में इजाफा हो रहा था, सस्टेनेबल, कि ये सस्टेन कर सकती थी, यानी ये एक वन ऑफ नहीं है, ये कोई तुक्का नहीं लगा, ये सस्टेन करनी थी, यानी इसी तरह चलते रहना था। और उसमें वो क्या कहता है, ये भी जरा सुने। वो कहता है कि 7 सालों के अंदर पाकिस्तान की जो मिडिल क्लास में इजाफा होगा, यानी जो मिडिल क्लास, जो जिनके हालात बेहतर होंगे, वो 6 करोड़ लोग ऊपर जाएंगे, मिडिल क्लास बनेंगे पाकिस्तान की। आईएमएफ कह रहा है। फिर कहते हैं इंक्लूसिव। इंक्लूसिव का क्या मतलब है? कि सिर्फ अमीर अमीर नहीं हो रहा, उन्होंने कहा कि सारा आबादी इसके अंदर शामिल थी। गरीबों के लिए हेल्थ कार्ड, लांसेट जो कि दुनिया की लीडिंग मेडिकल जर्नल है, जो कि सारी दुनिया के टॉप डॉक्टर्स वो जर्नल पढ़ते हैं, जिसको लांसेट कहते हैं, लांसेट पाकिस्तान के हेल्थ कार्ड की तारीफ कर रहा था। और वो तारीफ इसलिए कर रहा था कि पहले तो ये निचले तबके को पहली दफा एक इंश्योरेंस मिली कि गरीब घराना किसी भी अस्पताल में जाके अपना 10 लाख तक इलाज करवा सकता था। ये उन्होंने, लांसेट लिखता है कि हमारे से बहुत अमीर तरीन मुल्कों के पास भी यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज नहीं थी जो पाकिस्तान में थी। और इसका जो दूसरा क्या पहलू था कि हमारे जो प्राइवेट सेक्टर है, जो देहातों में नहीं जाता, जो हमारे गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हैं, वहां देहातों में डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स खाली पड़े होते हैं, डॉक्टर्स नहीं जाते, नर्सेज नहीं जाते, वहां सारे बेचारे उधर से उठ के लोग आ जाते हैं डिविजनल हेडक्वार्टर्स या बड़े शहरों में। तो पहली दफा प्राइवेट सेक्टर देहातों में जा रहा था। उन्होंने छोटे छोटे हॉस्पिटल्स बनाने शुरू कर दिए हेल्थ कार्ड की वजह से। तो एक हेल्थ कवरेज का नेटवर्क बन रहा था पाकिस्तान में, जो कि इन्होंने आके खत्म किया। और क्यों किया? क्योंकि वो मरियम की वो ऑडियो लीक्स, उसमें वो कहती है कि इमरान खान को फायदा ना हो जाए, अपने तो खांसी भी हो और वो जुकाम भी हो तो बाहर चले जाते हैं सारा टब्बर इलाज करवाने के लिए। थोड़ी सी चीज हो पता चलता है जी अब फिर लंदन पहुंच गए इलाज करवाने के लिए। और कोई ऐसा दो दुनिया में सिर्फ मुल्क हैं जो कि मरियम बीबी का सिर्फ इलाज हो सकता था, वहां और कोई दुनिया में हो ही नहीं सकता था। लेकिन आम आदमी का कभी सोचा कि गरीब घराने के अंदर जब एक बीमारी आ जाती है तो पता है कि उनके ऊपर क्या गुजरती है? सारा खानदान गुर्बत की लकीर के नीचे चला जाता है। यह सारी रिसर्च शो करती है कि एक बड़ी बीमारी, वो लोग जो गुर्बत की लकीर से ऊपर होते हैं, एक बीमारी उनको नीचे ले जाती है गुर्बत की लकीर से। तो इन्होंने आके वो हेल्थ कार्ड खत्म किया, जो कि हमारा, जब वो कहते हैं ना सस्टेन, जब इंक्लूसिव का मतलब होता है कि वो सारी कौम को लेके, जब मुल्क में दौलत में इजाफा हो रहा है तो लोगों को भी साथ हम लेके चल रहे थे। फिर एहसास प्रोग्राम, दुनिया ने एक्नॉलेज किया पाकिस्तान का एहसास प्रोग्राम जो निचले तबके के लिए था। और ये स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी, अमेरिकन यूनिवर्सिटी की रिसर्च है कि पाकिस्तान एक फलाही रियासत की तरफ जा रहा था एहसास प्रोग्राम की वजह से। वर्ल्ड बैंक सब ने तारीफें की पाकिस्तान के एहसास प्रोग्राम, जो कि इंक्लूसिव रिसोर्स थी। तो ये आईएमएफ कह रहा है कि पहले तेजी से बढ़ रही है, फिर सस्टेनेबल है, यानी ये चलती जाएगी। और उन्होंने कहा कि 6 करोड़ लोग उसमें आ जाएंगे मिडिल क्लास में ऊपर। फिर वो कहता है इंक्लूसिव है, कि वो सिर्फ हमने अमीरों का नहीं सोचा, नीचे से भी उठा रहे हैं, जिसमें कामयाब पाकिस्तान भी था, कामयाब जवान था नौकरियां देने के। और जॉब रिच, कि हम रोजगार पैदा कर रहे हैं, यानी हम नौकरियां दे रहे थे, एम्प्लॉयमेंट बढ़ रही थी पाकिस्तान में। फैसलाबाद जैसी जगह में, जिधर हम जब 2018 में आए थे तो लोग अपनी फैक्ट्रियां बेच के उनको हाउसिंग एस्टेट बना रहे थे, वहां फैक्ट्रियां बंद हो रही थी। हमारे दौर में 2022 के अंदर टेक्सटाइल सेक्टर कह रहा था कि हमारे पास मजदूर कम पड़ गए, हमें बाहर से मजदूर लाने पड़ते हैं। और आज जाके जरा फैसलाबाद में पूछे कि हालात क्या है बेरोजगारी के। तो मैं अब उसके बाद सिर्फ 2-3 और चीजें कहना चाहता हूं।
اور میں یہ اس لیے کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ملک کو بچا رہے تھے، جنرل باجوہ عمران خان کو ملک سے بچا رہے تھے، تباہی سے بچا رہے تھے. تو یہ ذرا تباہی کا ذرا میں صرف قوم کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ 10 مہینے کے اندر کیا ہوا ہے پاکستان میں. جو اس ملک کے اندر مہنگائی ہوئی ہے، انفلیشن ہوئی ہے. اگر آپ کے ایک نچلے طبقے کے خاندان کے پاس اگر 30,000 روپے ان کی آمدنی تھی، اگر 30,000 آمدنی تھی پچھلے سال کی اپریل میں، آج اس کی خریدنے کی کیپیسٹی کہ وہ کتنی چیزیں خرید سکتا ہے وہ رہ گئی ہے 20,000. اور لوگوں کی آمدنی سے 10,000 30,000 میں 10,000 روپیہ غائب ہو گیا مہنگائی کی وجہ سے. اور وہ کیوں ہے؟ میں ذرا پھر سے لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ وہ ملک کو جو بچایا جا رہا تھا عمران خان سے، وہ ذرا دیکھیں کہ بچا کے کیا کیا ملک کے ساتھ. اور ابھی IMF کی جو اگریمنٹ ہوئی ہے، یہ مہنگائی ابھی آنی ہے مزید. جو روپیہ گرا ہے اس کی اور مہنگائی آنی ہے. لیکن ابھی تک جو مہنگائی ہے، میں صرف اپریل سے اب تک آپ کو بتا دوں. آٹا، بنیادی چیز جو ایک انسان استعمال کرتا ہے، عام آدمی، 1170 روپیہ تھا 20 kg آٹا ہمارے دور پہ. آج وہ چلا گیا 2400 پہ، دگنا ہو گیا. گھی 470 روپے، 470 روپے کا جو گھی پر kg تھا ہمارے دور پہ، آج 550 پہ چلا گیا kg. لیکن جو سننے والی چیز ہے وہ ہم امپورٹ کرتے ہیں پام آئل. پام آئل کی قیمت انٹرنیشنل منڈی کے اندر آدھی ہو گئی ہے. اس کا کوئی فائدہ پاکستانیوں کو نہیں ہوا، کیونکہ یہاں مزید تقریباً 100 روپے اور مہنگا ہو گیا kg پہ. چکن، مرغی جو ہم استعمال کرتے ہیں، 268 روپے kg تھا ہمارے زمانے میں، آج 415 پہ پہنچ گیا. جو چاول 104 kg ہمارے زمانے میں تھا، 172 kg پہ پہنچ گیا. پیاز، جو عام آدمی پیاز اور روٹی کھانے والے لوگ ہیں، 62 روپے کلو تھا پیاز، آج پہنچ گیا 225 روپے کلو. دودھ، جو بچوں کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے، بچوں کی ہڈیوں کے لیے، 117 روپے لیٹر تھا، آج 153 روپے لیٹر پہنچ گیا. جو عام آدمی استعمال کرتا ہے، کیونکہ گیس صرف جو پہنچائی جاتی ہے گھروں میں، وہ صرف 27% گھروں میں گیس پہنچائی جاتی ہے پائپ کے ذریعے، باقی لوگ سلنڈر استعمال کرتے ہیں. تو جو ہمارے زمانے میں 2,470 روپے سلنڈر تھا، 2,470 روپے کا سلنڈر، وہ آج 3400 روپے پہ پہنچ گیا، 3400 روپے پہ. بجلی 16 روپے یونٹ ہمارے دور میں تھا، آج 36 روپے یونٹ پہ پہنچ گئی ہے. پٹرول 150 روپے کا تھا، آج 250 روپے پہ پہنچ گیا. ڈیزل 145 روپے کا تھا، 263 روپے پہ پہنچ گیا. ڈالر، اور جس کی وجہ سے بہت جو مہنگائی آ رہی ہے، 178 روپے ڈالر تھا ہمارے دور میں، آج 270 پہ پہنچ گیا. اور اس کا بھی ایفیکٹ آنے والا ہے. میں اس لیے بھی آج یہ اپنی قوم سے کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں، آگے جس طرح ملک چلے گا، بند کمروں میں ایک آدمی فیصلہ کرے گا تو یہی نتیجہ ہوگا. اس کے پاس اتنی پاور ہے کہ وہ عقل کل بن گیا، ہر چیز کا وہ ہر فن مولا بن گیا. فارن پالیسی تو وہ جانتا ہے، اکانومی وہ سمجھتا ہے، شوکت ترین کے اوپر وہ کامنٹ کر سکتا ہے کہ جی وہ شوکت ترین نے یہ کیا تو وہ کیا. آپ کو پتا کیا اکنامکس کا؟ اور آپ بتائیں نا کہ اب یہ جو اکانومی پہنچی ہے، آپ اس کے کون ذمہ دار ہیں؟ اور پھر پولیٹیکل سچویشن کے اوپر وہ بات کر رہا ہے کہ جی فلانے کو چیف منسٹر ہٹا دو تو اس کو لگا دو، جس کو لگا رہا ہے وہ لینڈ مافیا کا حصہ ہے، انہیں اس کو لگا دو. فیصلے سب کر رہا ہے، لیکن ذمہ داری کوئی نہیں ہے. ذمہ داری عمران خان کی ہے، جو کہ پنچنگ بیگ بنا ہوا تھا. تو پہلے تو پاکستان نے جو آگے بڑھنا ہے، یہ اس کے اوپر ہمیں سوچنا پڑے گا کہ ایسے ملک، پاکستان یا کوئی اور ملک ایسے آگے نہیں چل سکتا. اور ساروں کو آئین کے بیچ میں رہ کے چلنا پڑے گا. اگر ہم نے اس ملک کو بچانا ہے ان حالات سے،
تو یہ صرف کوئی اکانومی کا ماہر نہیں بچا سکتا. اوور آل جو پولیٹیکل اکانومی کہتے ہیں, اس ملک کی گورننس سسٹم کیسے ٹھیک کرنی, سب سے بڑے جو ہمارے پاکستان کو جو اس دلدل سے نکال سکتے ہیں وہ اوورسیز پاکستانی. ابھی ہمیں بڑا فخر تھا, ترکی میں ہم پڑھ رہے تھے